Assalamu alaikum, my dear curious fellows. This is Major Nasir Chima from Broadsheet Marketing. आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप सबका ये लर्निंग और अर्निंग का सफ़र हमारे साथ बहुत अच्छा गुजरेगा। तो आज के हमारे वीलॉग का जो टॉपिक है इट्स वीए। हम ये लफ्ज़ बहुत ज़्यादा सुनते हैं, वीए है, वर्चुअल असिस्टेंट है, और स्पेशली जो फ्रीलांसिंग और ई कॉमर्स के जो काम हैं उनके अंदर वीए का जो रोल है वो बहुत ज़्यादा होता है। हमारा ये प्लान होता है कि हम कुछ करें या ना करें, या कुछ हमें आता हो या ना आता हो, हम फौरी तौर पे वीए बन जाते हैं। और हम ये प्रिडिक्ट करते हैं या लोगों को बताते हैं कि जी मैं वीए हूँ और मैं ये काम कर रहा हूँ और मैं ये कर रहा हूँ और मैं ये कर रहा हूँ। वेयर एज कि अगर आप उनसे पूछ लें कि वीए स्टैंड्स फॉर व्हाट, तो वो ये भी नहीं जानते हैं कि वो वर्चुअल असिस्टेंट के तौर पे पहचाना जाता है ये लफ्ज़। तो मैं आज का जो टॉपिक है उसमें वीए को एक्सप्लेन करूंगा कि वीए असल में होता क्या है, हम ये क्यों मतलब बनना चाहते हैं, हम क्यों चाहते हैं कि हम फौरी तौर पे वीए बन जाएं, और हम ये क्यों चाहते हैं कि हम बगैर सीखे ही वर्चुअल असिस्टेंट का काम शुरू कर दें। तो इसके अंदर देखें, जो सबसे बेसिक और बुनियादी चीज़ है जो हमें अंडरस्टैंड करनी है कि अमेजोन का बिजनेस मॉडल क्या है। अमेजोन जो बिजनेस मॉडल हमें ऑफर करता है या हमें प्रोवाइड करता है, वो दो तरह के बिजनेस मॉडल ऑफर करता है। एक एफ पी ए होता है और एक एफ बी एम होता है। और फिर इसके अंदर एफ बी ए के अंदर फर्दर अगर आप डीप डाउन जाएंगे तो हमारे पास होलसेल का एक काम आता है, और एक हमारे पास पी एल का काम आता है। मजीद होलसेल और पीएल और एफबीए और एफबीएम को तो मैं मजीद एक्सप्लेन करूंगा, बट चूंकि आज का हमारा टॉपिक प्योरली वर्चुअल असिस्टेंट के ऊपर है, तो मैं अपने आप को सिर्फ वर्चुअल असिस्टेंट तक ही रिस्ट्रिक्ट रखूंगा, ताकि मैं आज के टॉपिक में आपको सही तरीके से एक्सप्लेन कर पाऊँ कि वर्चुअल असिस्टेंट क्या होता है। देखें, वर्चुअल असिस्टेंट कोई भी ऐसा बंदा, कोई भी ऐसा इंडिविजुअल, कोई मर्द, औरत, खातून, लड़की, लड़का, जो आपका काम करके दे आपको ऑनलाइन। मैं ये डिसाइड करता हूँ कि मैंने एक वेबसाइट बनवानी है, जो कि मैं अमेज़न में काम कर रहा हूँ यूके में, और यूके में मुझे अपने बिजनेस की एक वेबसाइट डेवलप करवानी है, और मैं इधर उधर देखता हूँ कि मैं किससे वेबसाइट बनवाऊँ। तो मैं आप को बताता चलूँ कि मेरे एक बहुत अच्छे दोस्त हैं, मेरे क्लास फेलो भी हैं और मेरे कुलीग भी हैं, मेरे साथ जॉब भी करते रहे। इरफान उल्लाह उनका नाम है, जिन्होंने हमारी तमाम वेबसाइट भी डेवलप की हैं। मैं उनका लिंक यहाँ पे शेयर कर दूंगा, इन केस अगर आपको वेबसाइट डेवलप करवानी हो तो आप उनसे रब्ता कर सकते हैं। तो मैं इरफानुल्लाह से रब्ता करता हूँ और मैं बताता हूँ कि जी इस तरह मुझे एक वेबसाइट चाहिए, आप काइंडली मुझे ये डेवलप कर दें। अब इरफान जो है वो मेरे वेबसाइट पे तो काम कर रहा है, बट वो रिमोटली कहीं बैठ के काम करता है, क्योंकि अपने रूम में बैठा होता है। और जिस जिस तरह से मैं उसको बता रहा होता हूँ कि इसका कलर ये कर दें, इसका डिज़ाइन यूं बना दें, ये वेबसाइट इस तरह की कर दें, इसके अंदर ये चीज़ें डाल दें, अगर कोई मुझे पसंद नहीं आता तो मैं उसको बताता हूँ कि ये निकाल दें। तो अल्टीमेटली इरफानुल्लाह जो है वो मेरा वर्चुअल असिस्टेंट है, वो वीए का काम कर रहा है। चूंकि वीए कोई भी ऐसा इंडिविजुअल हो सकता है जो आपका काम कर रहा हो आपके बिहाफ पे। लेकिन अमेजोन के अंदर जब ई कॉमर्स के अंदर या अमेजोन के अंदर हम वीए उस शख्स को कहते हैं जो कि आपके अकाउंट को मैनेज करेगा। अकाउंट आपका जो अमेजोन का जब खुल जाएगा, लेटर ऑन हम थोड़े से और टॉपिक्स पे जाएंगे जहाँ पे हम बात करेंगे कि अमेजोन का अकाउंट खोलना कैसे, और कैसे इसके अंदर प्रोसीजर कैसे होते हैं, पेपर वर्क क्या होता है, कैसे ओपन करेंगे। तो वो थोड़ा सा एडवांस लेवल के चीज़ें हैं जो कि हम टाइम के साथ साथ उनको भी टच करेंगे। तो यहाँ पे आपको एक चीज क्लियर होगी होगी कि कोई भी ऐसा इंडिविजुअल जो आपका कोई टेक्निकल काम या कोई और काम कर दे आपको बिहाफ पे आपके, और वो रिमोटली बैठ के उस काम को करे, तो वो वर्चुअल असिस्टेंट कहलाता है। यहाँ पे अमेजोन में जब हम आते हैं तो हम देखते हैं कि आप किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जाते हैं और वहाँ पे एक मैसेज ड्रॉप कर दें कि मुझे एक वीए की ज़रूरत है, तो कमो बेश शाम तक आपके पास 400-500 लोग आपसे रब्ता कर लेते हैं। और हर इंडिविजुअल अपने आप को प्रूव करने की कोशिश कर रहा होता है कि वो सबसे ज़्यादा अच्छा वीए है, और उसने बहुत सारा काम किया है, और उसने अमेजोन के ऊपर बहुत अच्छी लर्निंग की हुई है और बहुत सारा काम किया हुआ है और बहुत सारे अकाउंट्स वो हैंडल कर रहा है। एक तो यहाँ पाकिस्तान में 99% लोग या वीए जो हैं वो पीएल पे काम करते हैं। चूंकि हमारे यहाँ कुछ जो बड़ी ट्रेनिंग फर्म्स हैं, जिसमें कुछ बड़े ट्रेनिंग फर्म्स के एनेबलर्स हैं या एक्सट्रीम कमर्स हैं या कुछ और तरह के इस तरह के लोग हैं, तो उन्होंने कुछ कुछ अपने बिजनेस मॉडल्स फॉलो किए हुए हैं। अब आपको वो काम आता है या नहीं आता, क्योंकि आप किसी इदारे से अटैच हैं और उन्होंने जो आपको सिखा दिया आपने सारी उम्र वही करना है। तो ये बड़ा एक मतलब एक ड्रॉबैक है कि जिसको हमें बेसिकली फिल करने की ज़रूरत है कि हम कैसे एग्जैक्टली वो काम करें जो हमें आता है, ना कि हम उस काम के पीछे भागते रहें कि जो हमें नहीं आता।
تو یہاں پہ جو امپورٹنٹ چیز میں ڈسکس کرنا چاہ رہا تھا کہ آپ فری لانسنگ کی ایک ٹرم سے ضرور واقف ہوں گے کہ بہت سارے لوگ آپ کو فری لانسنگ کا کام کرتے ہوئے ملتے ہیں. تو اصل میں جو ایک فری لانسر ہوتا ہے وہ ایک ورچوئل اسسٹنٹ بھی ہوتا ہے. فری لانسر آپ کے لیے سارے وہی کام کر رہا ہوتا ہے جو کہ نارمل آپ ایک وی اے سے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. لیکن وی اے کی جو ٹرمینالوجی ہے وہ اسپیشلی اور پرٹیکولرلی امیزون سے ریلیٹڈ ہے. ویسے تو فری لانسنگ کا کوئی بھی کام آپ کریں یا کوئی بھی آپ پروجیکٹ کر رہے ہوں وہ ورچوئل اسسٹنٹ ہی ہوتا ہے آپ کا. بٹ جب ہم ورچوئل اسسٹنٹ یا وی اے کا ذکر کرتے ہیں تو یہ آٹومیٹکلی ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ وی اے کا جو ریلیشن شپ ہے یا آئی ٹی کی دنیا میں وی اے کی جو پہچان ہے وہ امیزون سے ریلیٹڈ ہوتا ہے. تو آپ چاہے تو کچھ بھی کام کر رہے ہوں, آپ ایف بی اے کو لک آفٹر کر رہے ہوں, آپ کسی امیزون کے ایک اکاؤنٹ کو لک آفٹر کر رہے ہوں, یو کے اکاؤنٹ کو لک آفٹر کر رہے ہوں, یو ایس اے میں کر رہے ہوں, یورپ میں کر رہے ہوں, یا انوینٹری کے اوپر کام کر رہے ہوں, یا اسٹاک کے اوپر کام کر رہے ہوں, یا لسٹنگ کے اوپر آپ کام کر رہے ہوں, یا ایون آپ پرائس مینجمنٹ کر رہے ہوں, یا ایون آپ کنٹینٹ رائٹنگ کے اندر اگر آپ کا شوق ہے تو آپ وہ کر رہے ہیں, یا پھر اگر آپ کو فوٹوگرافی کا بہت شوق ہے اور آپ اچھی فوٹوگرافی کرتے ہیں اور آپ پروڈکٹ کی فوٹوگرافی کرنا چاہ رہے ہیں, یا اس طرح کا کوئی بھی کام آپ کرنا چاہ رہے ہیں, یا کچھ بھی آپ کو شوق ہے, تو آپ الٹیمیٹلی آپ ایک وی اے کا رول پلے کر رہے ہیں. تو آپ کو یہ ذہن میں رکھنا ہوگا کہ آپ کا جو وی اے کا رول ہے وہ ایک جاب ہے, وہ ایک ٹاسک اورینٹڈ جاب ہے جس کے اندر آپ کا جو ہائر کرنے والا بندہ ہے, جو آپ کو ایز اے فری لانسر ہائر کرے گا, جو آپ کو مختلف پلیٹ فارم سے, ایون کہ اگر آپ نے فائیور پہ اپنا اکاؤنٹ ڈراپ کیا ہوا ہے اور وہاں پہ مختلف لوگ آپ کو ہائر کریں گے, تو الٹیمیٹلی آپ ان لوگوں کے لیے ایز اے وی اے کام کر رہے ہوں گے. تو یہاں پہ جو تھوڑی سی کنفیوژن ہوتی ہے وہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو صرف فلاں چیز میں کرتے ہیں, فلاں میں نہیں کرتے ہیں. تو کوئی بھی انڈیویجول جو کسی بھی چیز میں ایکسپرٹ ہے یا کسی بھی کام میں ایکسپرٹ ہے تو وہ ایز اے وی اے کنٹینٹ رائٹنگ بھی کر سکتا ہے, وہ ایز اے وی اے لسٹنگ بھی کر سکتا ہے, وہ ایز اے وی اے کچھ پروڈکٹ سرچنگ بھی کر سکتا ہے, ہنٹنگ بھی کر سکتا ہے, سورسنگ بھی کر سکتا ہے, اور بھی بے شمار اس طرح کے وی اے کے کام ہوتے ہیں جو کہ اس کو ایک اکاؤنٹ پہ کرنے ہوتے ہیں. لیکن اگر آپ بہت اچھے وی ہیں اور بہت آپ کی ایکسپرٹیز ہے کام میں اور آپ بہت اچھے طریقے سے وہ کام کر سکتے ہیں, تو آپ فل فلیج وی اے کے کام بھی کر سکتے ہیں, جس کو ہم اے ٹو زی سروسز کہتے ہیں. امیزون کا ایک لوگو جو آپ کو میرے پیچھے نظر آ رہا ہے تو اس کے اندر ایک یلو ایرو ہے جو اے سے زی تک آپ کو ڈراپ ہوا ہوتا نظر آتا ہے. تو امیزون جو ہے نا وہ اے ٹو زی سروسز مین آل سروسز پرووائڈ کرتا ہے آپ کو, اور اس لیے ہم یہاں پہ اکثر و بیشتر اس کو ایز اے ٹرم بھی یوز کرتے ہیں کہ ہم اے ٹو زی سروسز پرووائڈ کرتے ہیں. تو امیزون آپ کو اے ٹو زی سروسز پرووائڈ کرتا ہے, اور اسی طرح سے وی اے کی کیپیسٹی اور کیپیبلٹی پہ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ آپ کو اے ٹو زیڈ سروسز پرووائڈ کرنا چاہ رہا ہے یا وہ کر سکتا ہے. تو آپ یقیناً کسی وی اے کو ہائر کرنا چاہ رہے ہیں تو اس سے پہلے اس کا انٹرویو ضرور کر لیجئے گا, آپ اس سے ایک دفعہ مل ضرور لیجئے گا, اور اس کی کیپیبلٹی اور کیپیسٹی کو پہچان ضرور لیجئے گا. یہ نہ ہو کہ وہ آپ کو درمیان میں چھوڑ کے چلا جائے, جس طرح میرے ساتھ بہت سارے مس ایپ ہو چکے ہیں. میں نے بہت سارے وی اے ہائر کیے ہوئے اور بہت سارے لوگ میں نے ہائر کیے تھے جو کہ ان بٹوین ہاف کام چھوڑ کے چلے گئے, جنہوں نے مجھے بہت بٹرے کیا, میرا بہت نقصان کرایا اس کے اندر. تو جب آپ وی اے ہائر کر رہے ہوں تو آپ یقیناً ایک دو چیزیں اپنے ذہن میں رکھیے گا کہ وی اے جو ہے آپ کا بہت ویل مینرڈ ہونا چاہیے. آپ کسی بھی وی اے کو ہائر کریں تو اس کے ساتھ ایک ریٹن ایگریمنٹ کر لیں. ویسے تو پاکستان میں ریٹن ایگریمنٹ کی بھی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. یہاں میرے ساتھ بہت سارے ایسے وی اے کام کر چکے ہیں جو ریٹن ایگریمنٹ ہونے کے باوجود بھی میرے پیسے خود بخود کر کے نکل گئے ہیں, اور مجھے بہت دھوکہ اور فراڈ کا سامنا کرنا پڑا ہے, اور مجھے بہت لاس بھی فیس کرنا پڑا ہے. بٹ پھر بھی آپ کے پاس ایک لیگل اینٹی کے طور پہ, آپ کے پاس ایک لیگل شناخت کے طور پہ یہ بہت ضروری ہوتا ہے کہ جب آپ ایک وی اے ہائر کریں تو اس کے ساتھ کچھ نہ کچھ ریٹن ایگریمنٹ ضرور کر لیں, جو کہ فیوچر میں کسی نہ کسی سٹیج پہ آپ کو ضرور کام آئے گا. تو آئی ہوپ کہ میں نے وی اے کو اچھی طرح سے ایکسپلین کر دیا اس لیکچر میں. بٹ اسٹل اگر آپ کا کوئی کویشچن پینڈنگ میں ہے یا کچھ آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں یا کوئی کیوری ہے یا کویشچن ہے تو آپ ہمارے سوشل میڈیا پہ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں, اور ہماری مارکیٹنگ ٹیم بہت جلد آپ سے رابطہ کر لے گی. اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں. انشاءاللہ امید ہے کہ اگلے ویک لاگ کے ساتھ آپ بہت جلد آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.